Bismillahirrahmanirrahim. डियर स्टूडेंट, डियर गाइस, हम अक्सर अंग्रेज़ी बोलते वक्त अपने जो रिलेटिव होते हैं या रिश्तेदार होते हैं उनके नाम अंग्रेज़ी में जानने से या बोलने से घबराते हैं। जबकि आजकल जैसा कि आपको मालूम है कि नई नस्ल जो है मुकम्मल तौर पर रिश्तों के नाम जो है अंग्रेज़ी में इस्तेमाल कर रही है, तो हमें ये इस वीडियो में देखना होगा कि कौन सा नाम जो है वो मुनासिब है और रिश्ते के लिए हम इस्तेमाल करते हैं और उनके मानी क्या होते हैं। ज़रा इसको हम देख लेते हैं। कुछ मुख्तसर अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं रिश्तों के बारे में, और वो हम देख रहे हैं कि इससे वक्त की बचत भी होती है और ख़ूबसूरत बन जाता है। निक नेम वगैरह रखे होते हैं। इस तरह बाज़ बड़े तकद्दुस वाले हमारे रिश्ते हैं तो उनको भी हमने मुख्तसर कर लिया है। सबसे पहले है ग्रैंड फादर। ग्रैंड फादर को ग्रैंड पा कहा जाता है, ग्रैंड पा। और इसी तरीके से फादर को डैडी या डैड भी हम कहते हैं। वैसे तो हमारी ज़बान में हम अब्बू कहते हैं और अब्बू का तर्जमा जो है वो डैडी, डैड, फादर हम नहीं कहते। इसी तरीके से ग्रैंड मदर है, ग्रैंड माँ कहते हैं, ग्रैंड माँ, ग्रैंड माँ। मेरी ग्रैंड माँ ने ये कहा, ग्रैंड माँ ने कहानियाँ सुनाई। और इसी तरीके से मदर, मदर को हम मम्मा, मम्मी, मॉम वगैरह के नाम से पुकारते हैं। और हस्बैंड है हबी। अगर हबी कहा जाए तो इसका मतलब है हस्बैंड। हस्बैंड को हबी कहते हैं। ये मुख्तसर अल्फाज हैं कुछ जो हम रिश्तों में इस्तेमाल करते हैं। वैसे तो अंग्रेज़ी में मुख्तसर अल्फाजों की बहुत बड़ी तादाद है जो हम अलग देखेंगे, वीडियो बनाएंगे कि कौन कौन से मुख्तसर अल्फाज हम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन ये वीडियो चूँकि रिश्तों के मतलब है तो इसलिए हमने यहाँ पर सिर्फ रिश्तों के मतलब की बात की है। रिश्तेदारों के लिए अंग्रेज़ी अल्फाज के बारे में अक्सर उलझन का शिकार रहते हैं लोग। अक्सर लोग ये सवाल करते हैं कि लफ्ज़ कज़न या अंकल वगैरह किन रिश्तों के लिए इस्तेमाल होते हैं। सहूलत के लिए दर्ज झैल अल्फाज की वजाहत की जाती है, तो यहाँ पर हम इनकी वजाहत करते हैं। पहले थोड़ी सी अल्फाज की वजाहत कर लें और उसके बाद पूरे रिश्तों की फहरिस्त आप देखेंगे। सबसे पहले है अंकल। अंकल हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है लफ्ज़। बच्चे भी अंकल इस्तेमाल कर रहे हैं और हम अपनी उम्र से बड़े लोगों को हमेशा अंकल कहते हैं। तो अंकल जो हैं वो चचा, खालू, मामू, ताया, फूफा वगैरह के लिए इस्तेमाल होता है। यानी ये जो हमारे रिश्ते हैं, चचा है, खालू है, मामू है, ताया और फूफा, इन तमाम को हम अंकल पुकार सकते हैं। और इसके बाद अंकल का जो साथी लफ्ज़ है वो है आंट या आंटी या आंटी, चची, ममानी, खाला, ताई, फूफी के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। आंट या आंटी, आंटी वगैरह लफ्ज़ हम आजकल इस्तेमाल करें। ये मुख्तसर हैं अल्फाज इस्तेमाल किए हुए। और ये रिश्तों के लिए, तकद्दुस के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। अंग्रेज़ी में चूँकि ज़्यादा अल्फाज नहीं है, हमारे यहाँ उर्दू में ज़्यादातर अल्फाज हैं, तो ज़्यादा अल्फाज को मिलाकर एक ही लफ्ज़ हमने ज़्यादातर बोलना है। और बहरहाल थोड़ा बहुत फ़र्क होता है इनमें। कज़न है चचा ज़ाद, मम्मू ज़ाद, खाला ज़ाद, ताया ज़ाद, फुफ्फी ज़ाद के लिए इस्तेमाल। जो भी ज़ाद है जिसके साथ लगता है ज़ाद, उन तमाम के लिए कज़न इस्तेमाल करना है। वैसे ये आजकल वैसे भी रवाज बन गया है कि कज़न लफ्ज़ का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो रहा है। अगर कोई दोस्त भी हैं तो हम उनसे पूछें तो वो अपने रिश्ते को बढ़ा चढ़ा कर बयान करने के लिए कहते हैं कि हम आपस में कज़न हैं। सर है या मैडम है,
ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ جو ذلیل ہونے والا لفظ ہے وہ ہے سر۔ سر جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو قابل تکریم اور عزت ہوتے ہیں معاشرے کے اندر، استاد ہے، پروفیسر ہے، یا آپ کا سینئر آفیسر ہے، اور ان لوگوں کے لیے سر کا لفظ متعین ہے۔ لیکن ہم ہر آدمی کو گدی ریڑھی والا بھی سر بول رہا ہے، موچی بھی سر بول رہا ہے، ہر بندہ جو ہے وہ سر بول رہا ہے اپنے آپ کو یا دوسروں کو۔ تو اس کو سب سے زیادہ پیٹا ہے، اس لفظ کو ہم نے سر بہرحال استعمال ہوتے۔ اسی طریقے سے کسی عورت کو عزت کے لیے بلانے کے لیے ہم میڈم کہہ سکتے ہیں۔ میڈم بھی عام طور پہ جو رسپیکٹیبل خواتین ہوتی ہیں، ٹیچر وغیرہ ہوتی ہیں، ان کے لیے ہی یہ لفظ زیادہ تر استعمال کیا جاتا ہے۔ اور کچھ رشتوں کے الفاظ ہیں جو یہاں پر دیے جا رہے ہیں، اور یہ پتہ تو آپ لوگوں کو ہے تھوڑا بہت، لیکن یقین کر لیں کہ یہی الفاظ ہیں۔ فرینڈ، میرے فرینڈ، فرینڈ کا مطلب دوست، سہیلی بھی ہے، فیمیل یا شیمیل جو بھی ہے، فرینڈ فرینڈ ہی ہوتا ہے۔ وائف ہے، اسی طریقے سے وائف ہے، اور وائف بیوی کو کہتے ہیں۔ ہسبینڈ ہے، خامند ہے، ہسبینڈ خامند، اس کو ہمارے معاشرے میں عزت کے لیے میاں بولتے ہیں، میاں۔ اور اسی طریقے سے گرینڈ فادر ہے، دادا یا نانا، دونوں کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں گرینڈ فادر۔ اور گرینڈ مدر ہے، اگر آپ نے ان کو ڈسٹنکشن کرنی ہے تو بڑا آسان سا کام ہے، ان کے ساتھ مٹرنل لگا دیں۔ نانا کو آپ مٹرنل بنا لیں، ویسے گرینڈ فادر رہنے دیں۔ اسی طریقے سے گرینڈ مدر کو دادی، اور مٹرنل گرینڈ مدر ذرا لفظ بڑا ہو جاتا ہے، مٹرنل گرینڈ مدر نانی بن جاتا ہے۔ اسی طریقے سے گرینڈ سن ہے، تو جو ہم آپ کے نواسے ہیں یا نانی ہے، نانا ہے، ان کے ساتھ آپ نے مٹرنل لگا لینا ہے، اور باقیوں کے ساتھ مٹرنل نہیں لگانا، تو وہ ڈسٹنکشن ہو جاتی ہے۔ گرینڈ سن پوتا ہے یا نواسا ہے، گرینڈ ڈاٹر پوتی یا نواسی۔ سٹیپ فادر ستیلا باپ، سٹیپ مدر اور ستیلی ماں، ستیلا باپ اور ستیلی ماں۔ اسی طریقے ستیلا بھائی ہے، سٹیپ بردر ہے، سٹیپ سسٹر ہے، ستیلی بہن ہے، سٹیپ سن ہے، ستیلا بیٹا، سٹیپ ڈاٹر، ستیلی بیٹی، نیفیو بھتیجا یا بھانجا۔ بھانجے کے لیے بھی ہم نیفیو ہی استعمال کرتے ہیں۔ اور نائس ہے، نائس یا بھانجی ہے، سسٹر ان لا سالی یا باوج، بردر ان لا سالہ ہے، سن ان لا سالہ ویسے عجیب سے لفظ ہے، بردر ان لا ہی صحیح ہے، سن ان لا دماد، اور ڈاٹر ان لا بہو، ڈاٹر ان لا بہو کو کہتے ہیں۔ اور یہ الفاظ فادر ان لا سسر، مدر ان لا ساس، مٹرنل انکل ماموں، اور شاگرد پیپل، ہی از مائی پیپل، وہ میرا شاگرد ہے، یا ڈسپل، ڈسپل بھی عام طور پر استعمال کر لیتے ہیں لفظ۔ ڈیئر گائز، یہ کچھ الفاظ کی ہم نے پریکٹس کی، دیکھا، اور یہ بہت ہی کام آنے والے، چونکہ ہمارا رشتوں کے ساتھ پیار محبت چلتا رہتا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو ہم رشتے استعمال کرتے ہیں، رشتے نہیں ہیں، وہ رشتے نہیں ہوتے، جیسے لور ہے، بیلاوڈ ہے، یا ہم کسی کو الزام لگانے کے لیے کہہ دیتے ہیں کہ یہ اس کا لور ہے، یہ بیلاوڈ ہے، یہ فلاں ہے، تو وہ رشتے نہیں ہیں، لیکن ان کو بھی آپ نے کنسیڈر کر لینا۔ تھینک یو ویری مچ، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور انگریزی سیکھیں۔ آگے چھٹیاں آ رہی ہیں، امید ہے کہ تمام لوگ انگریزی سیکھیں گے۔ انگریزی سیکھنا بڑا ہی ضروری ہے۔ ٹیک کیئر، اپنا خیال رکھنا، اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا۔